जी, मेरा नाम है मसूद और मैं ये वीडियो फॉरेक्स ट्रेडिंग के ऊपर रिकॉर्ड कर रहा हूँ। फॉरेक्स ट्रेडिंग में जो लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, उनके लिए है ये बेसिकली वीडियो। और जो लोग फॉरेक्स ट्रेडिंग के अंदर अपना फ्यूचर बनाना चाहते हैं, लेकिन उनको कुछ समझ नहीं आ रही, उनको इसके अंदर जो है वो डिफ़िकल्टीज़ का शिकार हैं। और यूट्यूब के ऊपर बेशुमार चीज़ें अवेलेबल हैं, और जितना आप वीडियोस देखते चले जाएंगे, आप इसके अंदर और कंफ्यूज होते चले जाएंगे मुख्तलिफ चीज़ों के अंदर। तो मैं फॉरेक्स ट्रेडिंग को एक बिल्कुल सिंपल तरीके के ऊपर अपनी मुख्तलिफ शॉर्ट वीडियोस के अंदर एक्सप्लेन करूँगा। और अगर आप मेरी वीडियोस को फॉलो करना पहली वीडियो से शुरू कर दें, तो आपको इसके अंदर होपफुली फॉरेक्स ट्रेडिंग के अंदर फ़ायदा होगा। हाउएवर मैं ये डिस्क्लेमर ज़रूर देना चाहूँगा इस हवाले से कि चूँकि मैं जिस कंट्री में रहता हूँ, मैं यूके में रहता हूँ, वहाँ पे लीगली हम लोग जो हैं वो इस चीज़ के पाबंद हैं कि हम ये डिस्क्लेमर ज़रूर दें कि ये कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है। आप लोग जो है वो अपनी रिस्क मैनेजमेंट खुद करके डिसीजन करेंगे हर चीज़ के ऊपर। लेकिन ये है कि इसके अंदर फॉरेक्स ट्रेडिंग के अंदर मैं ये सिर्फ कहना चाहता हूँ कि जो लोग फॉरेक्स ट्रेडिंग स्टार्ट करते हैं, वो लोग शायद इस चीज़ को ये फिगर्स उनके सामने से गुजरते होंगे कि फॉरेक्स ट्रेडिंग के अंदर 86% लोग नाकाम हो जाते हैं। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि फॉरेक्स ये वो लोग होते हैं जो पहले साल के अंदर ही यानी छोड़ जाते हैं फॉरेक्स ट्रेडिंग को। उनको कामयाबी नहीं मिलती, ये दो एक कदम आगे दो कदम पीछे इस तरह से, और छोटा मोटा जब उनको नुकसान होता है तो वो भाग जाते हैं। देखें, रिस्क किस चीज़ में नहीं है, रिस्क हर चीज़ में होता है। ख़ास तौर पे अगर आप कुछ बड़ा कुछ अच्छा करना चाहते हैं, तो रिस्क तो उसमें इन्वॉल्व होता ही है। कामयाबी के लिए आपको थोड़ा बहुत रिस्क तो लेना पड़ता है लाइफ के अंदर। तो ये वीडियो मेरी उन लोगों के लिए है जो फॉरेक्स ट्रेडिंग के अंदर स्ट्रगल कर रहे हैं। अगर आप इस फॉरेक्स ट्रेडिंग के अंदर साल डेढ़ साल की मार खा लेते हैं, 2 साल की मेहनत कर लेते हैं, तो इसमें कामयाबी के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। आप उन रिमेनिंग 14% में शामिल हो सकते हैं जो लोग फॉरेक्स ट्रेडिंग में कामयाब होते हैं। इसके अंदर जो जो सबसे पहली बात है वो ये है कि आप ये जो वीडियो है मेरी पहली, ये सिर्फ मैं आपको थोड़ा सा तारुफ इस हवाले से करवाना चाह रहा हूँ कि मैं आगे एक सीरीज़ ऑफ वीडियोस फॉरेक्स ट्रेडिंग के ऊपर लॉन्च करूँगा। और अगर आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें, तो आप ताकि कोई आपको इन्फॉर्मेशन मिस ना हो आपसे। और आप अगर एक फ़्लो के अंदर मेरी वीडियोस को फॉलो करेंगे, उनको बार-बार देखेंगे, क्योंकि होता ये है कि हम एक चीज़ को देखते हैं और वो हमें इम्प्रेस भी करती है, लेकिन फिर हम उसको भूल जाते हैं। तो उसके लिए ये इम्पोर्टेंट होगा कि आप वापस जाएँ वीडियोस को और बार-बार उनको देखते रहें, ताकि आपको इन्फॉर्मेशन ताज़ा रहे, और आप और कोई आपको इस हवाले से चीज़ देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जितनी आप ज़्यादा फॉरेक्स ट्रेडिंग के अंदर हज़ारों टेक्निक्स हैं, मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ तरीक़ों से ये काम करते हैं। और अगर आप जितने ज़्यादा इसके अंदर ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि कोई एक वीडियो देखी, वो उस टेक्निक को फ़ॉलो किया, वो करने की ट्राई की, कुछ कामयाबी मिली, कुछ ना मिली, ठीक है। कुछ ट्रेड्स जो हैं वो नेगेटिव में गई, तो कोई और वीडियो देखी, एक और किसी ने टेक्निक बताई, तो उसके अंदर घुस गए। और इस तरह से ये जो है ना, एक एक चक्कर चलता रहता है। तो जो बेसिक कुछ सिंपल फार्मूले हैं, अगर उनके साथ आप स्टिक रहें, किसी एक ही टेक्निक जो जो सिंपल थोड़े से उसके फार्मूले हैं, उनको आप फॉलो करते रहें, तो आप इसमें कामयाबी हासिल कर सकते हैं। आप जितनी ज़्यादा वीडियो, जितनी ज़्यादा डिफरेंट टेक्निक्स के अंदर जाएंगे, आप कंफ्यूज होते चले जाएंगे। तो इसमें कुछ बेसिक रूल बना लेना बहुत ज़रूरी है, और फिर उनके साथ स्टिक रहना बहुत ज़रूरी है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं इसके बाद आने वाले दिनों में मुख्तलिफ जो इंडिकेटर्स हैं, मुख्तलिफ टेक्निक्स हैं,
ان کو میں ایکسپلین کروں گا اپنی ویڈیوز کے اندر سمپل طریقے سے، اور اگر آپ ان کو فالو کرتے چلے جائیں گے تو آپ فوریکس ٹریڈنگ میں انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم ضرور چومیں گی۔ فوریکس ٹریڈنگ ایک ایسا کام ہے جو کہ آپ کہیں سے بھی ہوں، انٹرنیٹ بیسڈ کام ہے، آپ کر سکتے ہیں۔ ابھی تو اس کو مختلف جو کمپنیز ہیں انہوں نے بہت سمپل کر دیا ہے۔ پہلے یہ ملینئرز کا کام ہوا کرتا تھا، ایٹ لیسٹ آپ کو 1 ملین سے کم میں تو آپ سٹارٹ ہی نہیں کر سکتے تھے، لیکن اب لوگ جو ہیں وہ چھوٹی اماؤنٹ سے بھی سٹارٹ کر سکتے ہیں، $200-400 $1000 سے سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ آپ ڈیمو اکاؤنٹ بنا کے اس کے اندر پہلے فری میں پریکٹس کر سکتے ہیں۔ اب تو یہ سہولت بھی اویلیبل ہے، جتنا عرصہ مرضی کرنا چاہیں آپ اس کی پریکٹس کریں، اور جب آپ کانفیڈنس ہو جائیں تو آپ اس وقت اپنا لائیو اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں ایکچوئل پیسوں کے ساتھ۔ تو یہ ساری چیزیں میں آپ کو ایکسپلین کروں گا۔ اس کے لیے کوئی بہت زیادہ فوریکس ٹریڈنگ وہ ہم چارٹس سے دیکھا کرتے تھے۔ میں خود ایون موویز میں یا ڈراموں شراموں میں فوریکس ٹریڈر جو ہیں وہ چارٹس کے آگے بیٹھے رہتے ہیں، وہ جو ایسے چارٹس چارٹس جیسے ایسے بنے ہوئے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ نے بھی شاید دیکھے ہوں گے۔ تو میں یہ سمجھتا تھا کہ یہ شاید پتہ نہیں بہت کون سے لوگ ہیں جو خصوصی ڈگریز اس کے لیے حاصل کرتے ہوں گے، تو پھر یہ کام پتہ نہیں کتنا اس کے لیے ذہن چاہیے، یہ وہ لوگ کرتے ہوں گے، یہ میرے لیے تو نہیں ہے۔ لیکن جب میں اس کام کے اندر داخل ہوا، کیونکہ میں ٹرائی کرتا ہوں ہر کام کو ایک چیلنج کے طور پہ، مجھے اچھا لگتا ہے کہ میرا برین جو ہے نا وہ اس کو کسی کام کی طرف آکوپائی ہو۔ تو وہ پھر میں جب اس کے اندر گیا تو مجھے پتا چلا کہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، نہ تو کوئی ایکسٹرا آرڈینری آپ کو ڈگری چاہیے، کوئی بھی بندہ تھوڑا بہت پڑھا لکھا اس کو کر سکتا ہے، اور گھر کے اندر سے آپ کر سکتے ہیں۔ آپ تھوڑی سی اس میں اگر مار کھائیں، تھوڑا عرصہ لگائیں، سال 1.5 سال 2 سال، تو آپ اس کے اندر کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اور نہ اس کے اندر کوئی ایکسٹرا آرڈینری پیسہ چاہیے، نہ ایکسٹرا آرڈینری آپ کو کوئی تعلیم یا کوئی ایج کی ریسٹرکشن ہے جو کہ آپ کو چاہیے۔ تو یہ میرے خیال میں ایک ایسا فیلڈ ہے جس سے جو بہت سارے لوگوں کے فائنانشیل جو ان کے مسائل ہیں ان کو حل کر سکتا ہے۔ تو میری زیادہ تر ویڈیوز اس کے اوپر ہوں گی آنے والی، تو آپ چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کو اگر فالو کرنا شروع کر دیں۔ میری اپنی جو جرنی ہے میں اس کو بھی ایکسپلین کروں گا کہ میں آن لائن دنیا سے پہلے کتنا دور رہا، اور پھر آن لائن دنیا میں جب داخل ہوا تو آہستہ آہستہ اسٹرگل کرتے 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 8-10 سال کے اندر مختلف چیزیں دیکھتے کرتے بہت سارے بزنس میں نے کیے، کچھ میں کامیابی ہوئی، کچھ میں ناکامی ہوئی، ایسے اس طریقے سے جو ہے وہ میری جرنی رہی زگ زیگ کے اندر اس کے اندر۔ اور فائنلی اب فوریکس ٹریڈنگ میں جب آیا تو اس کے اندر بھی میں نے کافی اسٹرگلس کی، شروع میں مشکلات دیکھیں، لیکن میں لگا رہا اور بالآخر مجھے اس کی سمجھ آنی شروع ہو گئی۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ میں اب اپنا یہ ایکسپیرینس آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں، اور جو لوگ اسٹرگل کر رہے ہیں فوریکس ٹریڈنگ کے اندر ان لوگوں کی ہیلپ کرنے کی ٹرائی کروں۔ تو یہ میری ایک اس حوالے سے تھوڑی سی انٹروڈکٹری ویڈیو تھی فوریکس ٹریڈنگ کے حوالے سے۔ میں آپ چینل کو فالو اگر کرتے رہے تو آگے جا کے آپ 2019 ختم ہونے والا ہے، 2020 سٹارٹ ہونے والا ہے، آپ 2020 کو اپنے لیے ایک سکسیسفل سال بنا سکتے ہیں فوریکس ٹریڈنگ کے اندر خاص طور پہ۔ تو آپ سے بات ہوتی ہے جلدی اس حوالے سے۔ شکریہ۔